हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और प्यारे नाम में आप तमाम विनिंग सोल देखने वालों को मसीह में वेलकम और खुश आमदीद करता हूँ। जिस तरह के आप हर रोज़ विनिंग सोल प्रोग्राम देखते हैं और आप बरकत पाते हैं, मेरी दुआ है कि आज भी खुदावंद आपको विनिंग सोल प्रोग्राम के वसीला से बरकत दे। तो नाजरीन, आज जो मेरे साथ गेस्ट हैं, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, गेस्ट नहीं है, वो टीम का हिस्सा हैं और आइजैक टीवी के इंटरनेशनल डायरेक्टर हैं। और आज मेरे साथ इस वक्त विनिंग सोल प्रोग्राम में है। खुदा अपने खादम को कसरत से पाकिस्तान में, पूरी दुनिया में, तमाम ममालिक में जाकर खिदमत भी करते हैं और खुदा के कलाम की बिशारत को लोगों तक लेकर जाते हैं। खुदा के खादम पास्टर सुलेमान मंजूर साहब जो आइजैक टीवी के डायरेक्टर हैं, उनको हम वेलकम, खुश आमदीद करते हैं। पास्टर सुलेमान साहब, आपको वेलकम, खुश आमदीद। थैंक यू वेरी मच पास्टर। और प्रेज द लॉर्ड, आज हमारे लिए खुशी की बात है कि आज हमारे साथ आप विनिंग सोल में हैं। खुदा आपको इंटरनेशनल तौर पर अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल कर रहा है। प्रेज द लॉर्ड। तो इसी तरह हमारे प्यारे भाई नॉर्स हैं और प्यारे भाई नॉर्स जो हैं वो भी आइजैक टीवी की टीम का हिस्सा हैं कराची से, तो वो भी हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। प्यारे भाई नॉर्स, आपको भी वेलकम, खुश आमदीद। और इसी तरह खुदा की खादमा महविश इमरान हमारे साथ हैं। महविश, आपको भी वेलकम, खुश आमदीद। और पास्टर इमरान फजल हमारे साथ हैं, आपको भी वेलकम और खुश आमदीद करते हैं। तो नाजरीन, आए इससे पहले कि हम खुदा के खादम पास्टर सुलेमान मंजूर से बातचीत करें, आए अपने सरों को झुकाएं और हम दुआ करेंगे खुदा के खादम पास्टर इमरान फजल के साथ मिलकर। हालेलुया। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रुल कुद्दस, खुदम यीशु के नाम में तेरा शुक्र, तेरी तारीफ़, तमजीद करते इस वक़्त के लिए। खुदम तेरे प्यार के लिए, तेरी मोहब्बत के लिए। और इसी तरह खुदम देख, जब आज हम तेरी हज़ूरी में चुके हैं तो खुदम देख इस वक्त जब विनिंग सोल प्रोग्राम में है तो यीशु के नाम में खुदम देख तमाम खादमों को खुदम तेरी हज़ूरी में देते हैं, ताकि जो भी खुदम देख आज बातचीत की जाए, खुदम देख कलाम शेयर किया जाए। जितने भी लोग खुदम देख इस वक्त टीवी के सामने झुके हैं, खुदम देख यीशु के नाम से आज खुदम देख एक एक को तू बरकत देना, ताकि आज का कलाम हम सबों के लिए खुदम देख बरकत, तरक्की, निजात का वसीला ठहरे। ताकि आज के कलाम के वसीला से, खादमों के वसीला से भी जितने लोग भी इस वक्त आइजैक टीवी के सामने खुदम देख चुके हैं, जो इस वक्त सुन रहे हैं, खुदम देख तो आज इनकी ज़िंदगियों को तब्दील करना, ताकि शिफा, निजात पाएँ, बरकत पाएँ। और आज खुदम देख हमारा तेरी हज़ूरी में झुकना, जमा होना खुदम देख तुझे पसंद आए। और आज के इस विनिंग सोल के वसीला से भी खुदम देख सारा जलाल, सारी इज़्ज़त, ऑनर, जलाल खुदम तेरे बेटे यीशु मसीह नासरी के नाम को मिले, मसीह के नाम में, आमीन, आमीन। थैंक यू पास्टर इमरान फजल, खुदावंद आपको बरकत दे। और नाजरीन, आप इन खादमों को भी दुआ में याद रखा करें। जितने भी खादम विनिंग सोल प्रोग्राम में आते हैं, मैं आपका शुक्रिया भी अदा करता हूं कि आप बड़े शौक़ से उनकी कलाम की बातों को सुनते हैं। और बहुत सारे लोग फिर मुझे बताते हैं फ़लाँ खादम ने कलाम दिया और मैंने अपनी ज़िंदगी उस कलाम के वसीला से खुदा को दे दी। ये सबसे बड़ी बात है कि खुदा के साथ दिल लगा लेना। तो पास्टर सुलेमान मंजूर साहब, हम आपको दिल की गहराइयों से खुश आमदीद करते हैं। तो सबसे पहले तो आप अपने विज़िट के बारे में बताएं कि अभी आप इंटरनेशनल तौर पर आप विज़िट कर रहे थे, आप टर्की में, चाइना में और इसी तरह आप मलेशिया में, हांगकांग और दूसरे कंट्रीज़ में आप थे। तो आप अपने इंटरनेशनल विज़िट के बारे में हमें बताएं। प्रेज द लॉर्ड। थैंक यू पास साहब। मैं सारे जो अभी देख रहे हैं टीवी में, मैं उनको वेलकम करता हूं यहाँ पर विनिंग सोल के प्रोग्राम में। तो हमारे लिए ये बड़े ऑनर की बात है कि खुदावंद आज एक अजीब काम कर रहा है। प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद के कलाम में लिखा है कि इन द लास्ट डेज आई विल पोर आउट माई स्पिरिट ओवर ऑल फ्लैश। जी। तो खुदावंद पाकिस्तान को भूला नहीं। तो खुदावंद का हम शुक्र करते हैं कि खुदावंद के एजेंडे में हम लोग हैं। प्रेज द लॉर्ड। जब मैं आपकी ब्लेसिंग को देखता हूँ कि खुदा किस तरह आपको खुदावंद ने उठाया है पाकिस्तान से, अपने आप को देखता हूँ, तो ये सिर्फ खुदावंद की मेहरबानी हमारी ज़िंदगियों पर है। प्रेज द लॉर्ड। तो मैं समझता हूँ कि ये एक वक्त है जो खुदावंद ने हमें पाकिस्तान को दिया है। जी। क्योंकि खुदावंद जो है हर इंसान को, कौम को एक वक्त देता है। जी। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के मसीहों को भी खुदा ने एक वक्त दिया है कि हम खुदावंद की आवाज़ को सुने और पहचाने और खुदावंद के जलाल के लिए हम उठ खड़े हों। प्रेज द लॉर्ड। प्रेज। क्योंकि मैं चाह तो कुछ और रहा था, लेकिन अभी जब आप
शेयर कर रहे थे मेरे दिल में ईसाया 60 जो मैसेज मेरे दिल में अभी आया है, खुदा उनके कलाम में लिखा है, राइज एंड शाइन फॉर योर लाइट हैज़ कम, जी द ग्लोरी ऑफ द लॉर्ड विल राइज अपॉन यू, जी see the darkness cover the earth and the thick darkness is over the people, but the Lord rises upon you and his glory appears over you. आमेन। हमारी कंट्री के जो सर्कमस्टेंसेस हैं, जी। हम डार्कनेस हर तरफ देख रहे हैं, ये जी। सारा कुछ, लेकिन खुदाउन का वादा है कि जब बहुत ज़्यादा डार्कनेस होगी, जब आपके हालात सब बहुत ज़्यादा मुश्किल होंगे, आपको कोई रास्ता नहीं, खुदाउन का नूर जो है वो आप पर जलवागर होगा। आमेन। और ये कोई सोच नहीं सकता, जब मुझे लोग देखते हैं जी। कि मैं पाकिस्तान से खादम हूँ, और खुदा आपको इंटरनेशनल तौर पर बड़ी बड़े खादमों में बड़ी बड़ी Amen. जगहों पर इस्तेमाल कर रहे हैं। Amen. जी तो वो जो पाकिस्तान के बारे में सुनते हैं वो तो यही कि जी उधर बम धमाके होते हैं, उधर जी। क्रिश्चियनों को जो है वो टारगेट किया जा रहा है, ये बातें मतलब ये हकीकत है। जी। लेकिन खुदावन मिड्स ऑफ इन एवरीथिंग, जी। खुदावन जो है वो अपने लोगों को यहाँ से खड़ा कर रहा है। वी आर हिस्ट्री मेकिंग। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। आमेन। मैं कुछ साल पहले कोरिया में था, वहाँ पर मैं 40 दिन का मैंने रोज़ा रखा हुआ था। जी। अक्सर मैं हर साल में एक दफ़ा मैं 40 डेज़ की फास्टिंग में, जी पाकिस्तानी स्टाइल फास्टिंग नहीं, जी जी टोटली मतलब फास्टिंग, जी जिस तरह हम शाम को दूसरे लोगों को देखकर हम शाम को रोज़ा खोल लेते जी, हैं, ऐसा रोज़ा मैं नहीं रखता हूँ। जी टोटली वाटर के ऊपर 40 डे, प्रेज नो फूड नथिंग। जी सो मैं इसीलिए वहाँ चला जाता हूँ ताकि खुदाउन को फोकस किया जाए आमेन 24 आवर, क्योंकि कभी कभी हम रोज़े रखते हैं तो बड़े बिजी होते हैं ज़िंदगी में, उन रोज़ों का कोई फ़ायदा नहीं। जी तो मैं दुआ कर रहा था, मैंने कहा खुदाउन बिफोर आई लीव दिस माउंटेन, जी मुझे आप अपना कलाम दीजिए। आमेन तो खुदाउन ने मुझे करंथियन से ये दिया कि नो आई हैव सीन, नो ईयर हैव हर्ड, जी नो माइंड हैज़ conceived, even have not entered into the heart of man जी। what God has prepared those who love him. जी तो आई बिलीव पास्टर साहब यू आर मेकिंग हिस्ट्री। जी जब अभी हमने देखा कराची में एक, ना तो आज तक किसी पॉलिटिकल पार्टी ने ऐसा कोई प्रोग्राम किया है, जी। ना रिलीजियस पार्टी ने किया है। खुदाउन जिस तरह आपको उठा रहा है, खुदाउन जिस तरह मुझे उठा रहा है कि मैं सारी बातें यहाँ पर कह नहीं सकता जी, हूँ जी। चैनल पर, जिन जगहों पर खुदा मुझे इस्तेमाल कर रहा कर। है, तो जहाँ पर कोई नहीं जाता मैं वहाँ जाता हूँ, Amen, क्योंकि amen. हमारे जो ज़्यादातर जो मिशनरी पास्टर हैं उनकी डेस्टिनेशन है वो अमेरिका हो गई, लंदन जी, हो गई जी। या ऑस्ट्रेलिया हो गई। जी। मैं उन जगहों पर जाता हूँ जहाँ कोई दुनिया का खादम जो Amen, हमारे amen, बेशक, वहाँ बेशक। जाता हूँ, और हमारे पास वीडियोस भी हैं, मैं जी। दिखा सकता हूँ अंडरग्राउंड चर्चिज़ को मैं, जी और उनको तालीम देता हूँ, और खुदा उनके जलाल के लिए नेशंस को हम बरकत दे रहे हैं। तो खुदा हमें दुनिया के लिए इस्तेमाल कर रहा है। तो हम तो कभी ख्वाब भी नहीं पा सब ये दे सकते थे, लेकिन कलाम में लिखा है कि राइज एंड शाइन फॉर योर लाइट हैज़ कम, द Amen. ग्लोरी ऑफ द लॉर्ड विल राइज अपॉन यू। तो खुदाउन जो है कलाम में लिखा है कि वो अपने कलाम को वॉच करता है खुदाउन के उसको वो फुलफिल हो। जी तो खुदाउन जो है, खुदाउन अपने कलाम में सच्चा है, और वो ये चाहता है कि पाकिस्तान से खादमीन उठे। जी अभी जिस तरह आज हमारी बात आपके सामने मलेशिया हो रही थी, जी। वहाँ पर हमारी काफ़ी मीटिंग्स हुई हैं बड़ी बड़ी। अभी भी मैं Praise एक the इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस से सीधा मैं आपके पास आ रहा हूँ। जी। आज मैंने लैंड किया यहाँ वेलकम पर। इन लाहौर थैंक यू पाकिस्तान। सर, थैंक यू। तो मतलब मैं यहाँ आया हूँ, और हम लोग एक और इवेंट जो है अगले साल बहुत बड़ा स्टेडियम में, जी और वहाँ पर कभी आज तक मलेशिया की हिस्ट्री में इतना बड़ा इवेंट नहीं हुआ था ओपन एयर। जी तो पिछले साल हमने किया था, एक के सिटी का नाम है, सबा में, जी वहाँ पर ओपन एयर हमने किया था। वहाँ के जो गवर्नर थे उनके लिए मैंने दुआ की, प्रेज द लॉर्ड। उनको मैं सिंगापुर में मिला एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में, उस वक्त गवर्नर नहीं थे। जी तो जब मैंने दुआ की, खुदावंद ने मुझे कहा कि खुदावंद ने हाई पोजीशन देगा गवर्नमेंट में। प्रेज द लॉर्ड। तो जब उनको मिली तो उन्होंने कहा कि आपने हमें बड़ी गवाहियाँ दी हैं पाकिस्तान में क्या हो रहा जी। है। और मैं अक्सर लोगों को बताता हूँ कि वी ऑलमोस्ट जो लार्जेस्ट गैदरिंग पाकिस्तान की हिस्ट्री में, जी। मैंने कहा हमारे पास्टर को खुदावंद ने इस्तेमाल किया। तो खुदा जो है पाकिस्तान में अगर इन हालात के बावजूद सारा कुछ कर सकता है, तो आपके मुल्क में भी ऐसा हो सकता है। Amen, मैंने कहा जितना हमारा डेंजर मुल्क है आपका नहीं है। जी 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 तो वो पास्टर ऑगस्टीन जिनसे अभी हम बात कर रहे थे, तो जी। वो इनकरेज हुए मेरी इन बातों से। जी तो उन्होंने कहा अगर आप उधर कर सकते हैं तो हम इधर क्यों नहीं कर सकते। प्रेज द लॉर्ड। प्रेज तो आई बिलीव एंड यू नो इन इंडोनेशिया वन ऑफ द ग्रेटेस्ट रिवाइवल इज गोइंग ऑन राइट जी। नाउ। तो आई बिलीव खुदाउन ने हमें यहाँ रखा है कि इस पूरे खित्ते को हम बरकत दें। आमेन और खुदाउन यीशु मसीह जब आए, हमारा ये है जिस तरह खुदाउन के कलाम में लिखा है कि प्रिपेयर द वे फॉर द किंग ऑफ ग्लोरी, उस बादशाह के लिए किस तरह से रास्ते को तैयार रास्ते को तैयार करना तैयार है। करना
تو گولڈن گیٹ جو ہے نا، پاکستان جو ہے وہ گولڈن گیٹ میں آتا ہے. آمین. جروشلم جو ہے جی. اس کو 12 دروازوں پر تقسیم کیا گیا ہے. جی. جروشلم مڈل میں ہے دنیا کے، جی. اور ہم نے 12 دروازوں میں، جو ایلڈر کونسل ہے جروشلم کی، انہوں نے 12 دروازے. تو جو ہمارا دروازہ ہے وہ گولڈن گیٹ ہے، اور گولڈن گیٹ جو ہے سب سے ڈیفیکلٹ گیٹ ہے، رائٹ، جس میں سارے عرب آتے ہیں. آپ کو پتہ کیا عرب میں ہو رہا ہے، جی، تو کیا سارے مسلم ورلڈ میں ہو رہا ہے. تو جو گولڈن گیٹ ہے سب سے مشکل گیٹ ہے، جی، اور اسی میں یسوع نے داخل ہونا ہے. آمین. تو وہ خداوند جو ہے وہ مشکلات کو آسان کرتا ہے. جی. دیر از نتھنگ از امپاسبل فار دا لارڈ. جی. تو خداوند جو ہے اپنے خادموں کو اٹھا رہا ہے، آپ کو اٹھا رہا ہے. یہ خداوند کی ایک تاریخ ہے. پریز دی لارڈ. تو اسی لیے میں آج آپ کے پاس آیا ہوں. ہم نے، اور میں دوسرے خادموں کو بھی جو پاکستان میں، ان کو دعوت دوں گا کہ ہمارے ساتھ مل کے ایک ورلڈ وائڈ موومنٹ جو ہے پاکستان سے شروع ہونے والی ہے. ایکسیلیٹرنگ خداوند کا روح جو ہے وہ اٹھا رہا ہے خادموں کو، صرف مجھے اور پاسٹر صاحب کو نہیں. خدا بہت سارے خادموں کو اٹھانا چاہتا ہے. ہمارے بھائی ہیں، آنے والے وقت میں خدا ان کو بھی، بہن ہے ہماری. میری یہ دعا ہے کہ آنے والے وقت میں جا کر باہر گوریوں کو کانفرنسز میں جا کے یہ پریچ کریں، اور ہم دیکھیں گے ایسا ہوگا. ہم یہاں سے جا کر ان کی ہیلپ کریں گے. میں خداوند کے جلال کے لیے بھی آپ کو کہنا چاہ رہا ہوں، یہ میں کوئی اپنی بڑائی نہیں. میں اکثر جب امریکہ میں جاتا ہوں وہ سمجھتے ہیں کہ میں پاکستان کی کسی رچ ترین فیملی کا بچہ ہوں. تو آپ ہیں نا پادری صاحب، میں ہوں، لیکن وہ سمجھتے ہیں کہ we come from very wealthy. کیونکہ جب مجھے خدا کہتا ہے وہاں پر آفرنگ دو تو میں ادھر دیتا ہوں. وہ گورے بھی حیران ہوتے ہیں کہ یہ کہاں سے اتنے پیسے لاتا ہے. میں نے کہا ادھر ان کو گوروں کو شک ہے، ادھر پاکستانیوں کو شک ہے. کیونکہ میرا جو اکاؤنٹ ہے وہ کنگڈم آف گاڈ میں ہے. اور رات کو جب ادھر ہم لوگ پینانگ ایک شہر ہے ملیشیا کا، وہاں پر ہم نئی بلڈنگ لے رہے ہیں. تو میں ادھر اسپیکر تھا. میرے دوست کا چرچ ہے کافی بڑا، ون آف دا گروئنگ چرچ ان پینانگ سٹی. تو ادھر میں یسٹرڈے پریچنگ کر رہا تھا. تو میں نے کہا جتنا بھی چندہ ابھی میں پورا ہفتہ ڈیڑھ جو میں ہوں ادھر، میں نے کانفرنسز میں پریچ کیا ہے. میں نے کہا یہ میں پاکستان کی طرف سے اس بلڈنگ کو دیتا ہوں. تو وہ حیران ہو گئے لوگ کہ ادھر تو پاسٹر آتے ہیں وہ چندوں کے چکر میں ہوتے ہیں. میں نے کہا نہ میں آپ سے ایئر ٹکٹ لوں گا، نہ میں آپ سے اپنی اٹینرری کے لوں گا، کچھ نہیں لوں گا. میں نے 4 آنے لینے. میں نے کہا جتنے میرے پاس بھی ہے میں اپنی جیبیں خالی کر کے یہاں سے جاؤں گا. میں نے کہا بھی خدا پاکستان سے لوگ اٹھائے گا جو ان ملکوں میں آ کر ہم مدد کریں گے. اور میں خداوند کا شکر کرتا ہوں آپ کے لیے. خداوند جس طرح ابھی امریکہ میں آپ ٹیلی ویژن کو کھول رہے ہیں، چینل کو وہاں پر پوری دنیا میں، اور میرا یہ ایمان ہے جب ہم اکٹھے ہوئے ہیں ہم پوری دنیا میں لے کر جائیں گے. میں کبھی میں خدا کے شہر میں 200 ممالک ہوتے ہیں وہاں لیڈر پوری دنیا کے، ادھر میں سپیچ کرتا ہوں. تو ہمارے لیے تو خدا نے کوئی 2 3 4 ملک نہیں کھولے، پوری دنیا کھولی. تو میں چاہ رہا ہوں کہ ایز اے ٹی وی کا حصہ بن کے، ہم اکٹھے بن کے، یہ ٹی وی جو ہے، حالانکہ گاڈ ٹی وی بھی اتنے ملکوں میں نہیں گیا ہوگا جتنے ملکوں میں یہ جانے والا ہے. میں آج آپ کو سمجھے کہ پروفیسائی کر رہا ہوں. تو خدا ان کی تعریف. آپ آئزک ٹی وی کی ٹیم کا حصہ ہیں، پارٹ ہیں، آپ ڈائریکٹر ہیں آئزک ٹی وی کے. تو یہ خدا ان کی شکر گزاری. تھینک یو فار پاسٹر جی مجھے ویلکم کرنے کے لیے، آپ کے پیار کے لیے. آپ نے ہمیشہ ہر ایک سے پیار کیا ہے. میں نے کبھی ہمارے بھائیوں میں کبھی کچھ معاملات ہو جاتے ہیں، لیکن آپ نے ہر ایک کو معاف کیا، آپ نے ہر ایک کو ویلکم کیا ہے. یہ آپ کی باپ کی جو محبت آپ کے دل میں ہے. تو ہمیں سب کو ایک دوسرے کے ساتھ چلنا چاہیے، عزت کرنی چاہیے ایک دوسرے کی، نہ کہ ہم ایک دوسرے کی برائیاں کریں. کیونکہ خداوند کے وقت کو وقت نزدیک ہے. ہاں جی، اور وقت کو پہچاننا چاہیے کہ خدا کچھ اور کرنا چاہتا ہے، اور شیطان جو چاہتا ہے وہ ہمیں الجھانا چاہتا ہے. تو میں آج چیلنج کروں گا سارے خادموں کو. آج ہم دعا کریں گے پاکستان کے سارے نوجوان خادموں کے لیے کہ خدا اس دھرتی سے ایسے سور میں اٹھائے گا. فیکٹریاں وہ لگائیں گے، بزنس مین بنیں گے، پروفٹ بنیں گے، اور خدا جو ہے اپنا عجیب کام کرنے کے لیے جا رہا ہے. کیونکہ کلام میں لکھا ہے رائز اینڈ شائن فار یور لائٹ ہیز کم دا گلوری آف دا لارڈ. میں سسٹر سے درخواست کروں گا کہ یہ ہاں جی ان ویورز کے لیے ضرور پڑھنا چاہوں گی جن کو انگلش کی سمجھ نہیں آتی. یسایا نبی کا صحیفہ اس کا 60واں باب اور اس کی پہلی 2 آیات ہم دیکھتے ہیں. یہاں پر لکھا ہے اٹھ منور ہو کیونکہ تیرا نور آ گیا ہے اور خداوند کا جلال تجھ پر ظاہر ہوا. کیونکہ دیکھ تاریکی زمین پر چھا جائے گی اور تیرگی امتوں پر، لیکن خداوند تجھ پر طلوع ہوگا اور اس کا جلال تجھ پر نمایاں ہوگا. صاحب آپ مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ آج کا کلام آپ کے دل میں کیا ہے. کلام سے پہلے ہم نے اور بھی باتیں، ابھی ایک بات آپ نے کلام بھی آپ
शेयर कीजिएगा। हाँ जी। तो मैं चाहता हूँ कि आपने एक बड़ी अच्छी बात की कि आपने कहा कि मैं तमाम खादमों को भी दावत देता हूँ कि आए हम मिलकर Amen. काम करें, Amen. कि बजाय एक दूसरे की कई दफ़ा हम बदखुइयाँ करते हाँ जी, रहते बिल्कुल, हैं, बिल्कुल। एक दूसरे को लेट डाउन करने की कोशिश करते बिल्कुल रहते ठीक हैं। बात। तो आप इसके बारे में क्या हमारे पास्टर्स को जो पाकिस्तान में खादम है उनको आप क्या कहेंगे? आप इंटरनेशनल ट्रैवल करते हैं, Amen. तो आज क्या आप उनको कहेंगे? मैं पास साहब यही कहूँगा कि जहाँ कहीं भी रिवाइवल आया दुनिया में, जी। कौमों ने बरकत पाई है, जी। सबसे पहले खादम एक दिल हुए हैं। खादम एक दिल। हाँ जी, जी। क्योंकि कलाम में लिखा कि एक दिल रहो, यकसा ख्याल रखो। जी। तो अभी लातिन अमेरिका में आप देख लें, मैंने उधर भी काफ़ी सारे प्रोग्राम्स किए हैं। पूरे लातिन अमेरिका में खादम आए, एक दूसरे से माफ़ी उन्होंने मांगी, जी। एक दूसरे के साथ बगलगीर हुए, रोए, Praise और the खुदा ने उनके वसीला से, खादमों के वसीला से उनके मुल्कों को बहाल किया, उनकी इकॉनमी को बहाल किया। तो मैं समझता हूँ कि अगर हमारा मुल्क इस हालत में है, क्योंकि हम जो हैं वो कोई अच्छी हालत में नहीं है। जी जी कलाम फरमाता है कि यीशु मसीह ने भी ये कहा कि लव वन अनदर सो पीपल विल नो दैट यू आर माय डिसाइपल। Right. एक दूसरे से मोहब्बत रखें ताकि लोग जानें। तो बजाय हम मोहब्बत रखने के, जिस तरह अभी आप कह रहे थे जी। कि हम एक दूसरे को पता नहीं बुरी Let बात down करने लेट डाउन की- करते हैं और इस तरह, तो वो जो खुदा का रूह पूरे तौर पर जिस तरह काम करना चाहता है, वो हम खुदाउन के रूह को रुकावट कर रहे हैं। जी। जिस तरह बनी इस्राएल के लोग जो थे वो एक दिल नहीं थे, खुदा ने उनको कॉलिंग तो उनकी ज़िंदगी पे थी, जी। लेकिन लीडरशिप जो थी जी। वो एक दिल नहीं थी, और वो खुदा के वादे तो थे, जी। लेकिन वो वादों में आगे बढ़ नहीं सकते थे क्योंकि वो एक नहीं थे। जशवा कालेब तो कहते हैं जी हम ठीक है, वो ये लैंड को हम ले लेंगे, और दूसरे जो थे उनके दिल जो थे साथ नहीं, वो सिर्फ मुश्किलात को देख रहे थे, परेशानियों को, और उनको क्रिटिसाइज कर रहे थे। जी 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 तो मैं समझता हूँ कि खुदा अगर हमें जशवा या कालेब की तरह हमें उठाता है भाई साहब, आमीन। तो हमें क्रिटिसाइज ना किया जाए। लेट्स वर्क टुगेदर Work together. फॉर द किंगडम ऑफ गॉड। Amen. लेट्स ब्लेस पास्टर अनवर फजल, लेट्स Let's ब्लेस bless पास्टर Pastor सुलेमान, Suleiman. ब्लेस आवर पास्टर हियर, ब्लेस आवर सिस्टर हियर, जी। लेट्स ब्लेस ईच अदर। राइट। तो खुदाउन का पाक रूह जो तो हमें पूरे तौर पर इस्तेमाल कर सके, तो इसीलिए कौमें जो हैं बरकत पा रही हैं। तो मैं समझता हूँ जब चर्च विल कम टुगेदर, राइट। जब हम लोग इकट्ठे होंगे तो ये मुल्क भी बदलना शुरू हो जाएगा, Amen, ये मुल्क के हालात बदलने शुरू हो Amen, जाएंगे, Amen. क्योंकि खुदावंद के कलाम में लिखा है जिसे तुम बरकत दोगे मैं उसे बरकत मैं उसे बरकत दूंगा। Praise the Lord. तो जब हमें डेवल ने कंफ्यूज किया हुआ है आपस की लड़ाइयों में, जी। तो जब हम इन सारे चीज़ों को छोड़ के खुदावंद की तरफ फोकस करेंगे तो ये मुल्क जो है ऑटोमेटिकली जो है तरक्की करना शुरू हो Praise the जाएगा। Lord, क्योंकि मैं काफ़ी सारे बिजनेसमैनों को बरकत देता हूँ। मेरे से नॉर्थ भाई को पता है कि अभी मेरे साथ जब मलेशिया में थे किस तरह वो दुआओं के लिए आते हैं, तो हम अपने मुल्क के लिए भी कर सकते हैं। हम इधर बहुत सारे बिजनेसेस ला सकते जी। हैं, कंपनीज ला सकते हैं, अपने नौजवानों को हम जो है बाहर भेज सकते हैं, जॉब्स के लिए भेज सकते आपकी बड़ी अच्छी सोच है। अभी इमरान भाई जब जिस तरह पार्षद बात आप कर रहे थे इमरान भाई के, आप हम अपने बच्चों के लिए क्या कर सकते हैं, तो आपकी अच्छी सोच है कि हम उनको अच्छी जॉब दिलवा सकते हैं बाहर। और इसी तरह और फैक्ट्रियों की आप बात कर रहे थे कि जब हम इकट्ठे मिलकर काम करेंगे तो यूनिटी में बरकत है। तो मैं बस आपको पारी साहब से सवाल करना चाहेंगे। मैं आपसे भाई साहब यही पूछना चाहूँगी, जैसे कि आप डिफरेंट कंट्रीज़ में जाते हैं, ट्रेवल करते हैं, पाकिस्तान को भी रिप्रेजेंट करते हैं, तो क्या बोझ, क्या विजन, क्या रोया खुदा ने आपके दिल में डाली जो आपने इस खिदमत का आगाज़ किया, और इस बोझ को लेकर, रूहों को जीतने के बोझ को लेकर आप दूसरे ममालिक में जाते हैं? ये जिस तरह खुदावंद यीशु मसीह ने हमें सिर्फ ये जो कमीशन है, ग्रेट कमीशन जो है, ये सिर्फ जो है वो गोरों का नहीं। मुझे याद है डॉक्टर डॉन मकरी एक दफ़ा जब ये मैं बड़ी छोटा अच्छी था, बात पार्षद साहब ने की कि गोरों का नहीं है मिशन, Amen, ये Amen. बाइबल का है। ये Yes, बाइबल का Lord. मिशन है, और वी आर द पीपल ऑफ द किंगडम ऑफ गॉड। Amen, सिर्फ ब्रिटिश नहीं है, सिर्फ वो जो है अमेरिकन नहीं है या कोई और नहीं है, हम भी किंगडम ऑफ गॉड का हिस्सा है, और हमारे भी जो खुदा के वादे किसी और के साथ है वही वादे हमारे साथ है। Amen, तो वही जज्बा जो मैं तो खुदाउन के कलाम को देखता हूँ, मैं नहीं देखता हूँ कि मैं पाकिस्तानी हूँ या मेरा ख़ानदान तो अफोर्ड नहीं कर सकता या मेरा बैकग्राउंड क्या है। खुदाउन में जो कलाम में लिखा है कि जो उसमें है वो नए मखलूक हैं, Amen. दे आर न्यू क्रिएशन। न्यू क्रिएशन। तो हमें अभी सोचना भी नई तरीके से चाहिए। Amen, amen. तो इसलिए मेरा न्यू क्रिएशन है तो न्यू तरीके से ही सोचना न्यू चाहिए। तरीके से सोचना चाहिए, ओल्ड तरीके से नहीं, जी। क्योंकि बनी इसराइल ओल्ड तरीके से सोच रहे थे, जी। तो वो खुदाउन के प्लान को फुलफिल नहीं कर सके। वो उधर डेजर्ट में वो जो थे वो खत्म हो गए। तो हमें नहीं, तो अगर हम ओल्ड तरीकों पे चलते रहेंगे, एक दूसरे को क्रिटिसाइज करते रहेंगे, एक दूसरे की टांगे खींचते रहेंगे, तो हम फिर sorry, अपना वक्त ज़ाया अपना वक्त ज़ाया करेंगे। और Praise the खुदावन Lord. जो करना चाहता है हमारी ज़िंदगियों में,
اور یہ میں سسٹر میری جو میرا رات دن دل جو ہے کہ میں اپنے لوگوں کو جب میں ادھر ہوتا ہوں تو میں اپنے لوگوں کو بھی وہاں دیکھنا چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ ہمارے آپ جیسے ینگ پیپل جو ہیں, بہنیں جو ہیں, خدا نے آپ کو اتنا جذبہ دیا ہے, آپ بھی جا کے گوریوں کو ٹرین کریں, بھائی لوگ جا کے ادھر جو ہمارے اسٹوڈیو میں نوجوان ہیں یہ بھی جائیں خداوند کے لیے, یہ میڈیا میں آگے جائیں, مطلب ہر شعبے میں ہم لوگ آگے بڑھیں, اس ملک کو آگے بڑھائیں. دیٹس مائی ڈریم, دیٹس مائی ویژن. بہت اچھی بھائی صاحب, مجھے آپ کی بات لگی کہ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ملک کے لوگ جو ہیں وہ آگے آئے, ترقی کریں. بہت سے ہم جب ٹریول کرتے ہیں, پیسے جب ہم امریکہ میں بھی تھے تو بہت سے لوگوں کی سوچ میں نے وہاں پر دیکھی ہے, جب وہ خود امریکہ چلے جاتے ہیں تو وہ نہیں چاہتے کہ کوئی دوسرا بہن بھائی پاکستان سے امریکہ جائے, بلکہ اگر کوئی آ بھی جاتا ہے تو وہ اس کے لیے مشکلیں کریٹ کرتے ہیں, وہ ان کی ہیلپ نہیں کرتے کہ وہ برکت پائیں, وہ آگے بڑھیں. تو یہ رویا جو ہے یہ دل تبھی ہمیں ملتا ہے جب ہم اپنا آپ خدا کو دے دیتے ہیں, کیونکہ کلام میں لکھا ہے جو دوسروں کو سیراب کرتا ہے خداوند اس سے سیراب کرتا ہے, جو دوسروں کے لیے اچھی سوچ رکھتا ہے خداوند اس کو بلیس کرتا ہے. تو بہت اچھی بھائی صاحب مجھے یہ بات لگی کہ ہمیں اپنی سوچ کو بھی تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. نیو کریشن, نیو تھنکنگ. اور میں دیکھتا ہوں کہ اولڈ تھنکنگ یہی ہے کہ لوگوں کو لیٹ ڈاؤن کرو, تو نیو یہ یسوع مسیح نے ہمیں دیا, اپ لفٹ کرنا ہے. عمران صاحب آپ کوئی بات پاس سب سے کرنا چاہتے ہیں؟ بڑی اچھی انہوں نے ایک بات کہی ہے کہ جو پاکستان کے پاسٹرز ہیں نا, ان کو ڈیول نے جو ہے نا وہ کیا ہوا ہے کہ جیسے آج کل ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ساؤتھ امریکہ میں آپ نے سنا ہوگا کہ وہ سیٹن چرچ جو انہوں نے شروع کیا ہے وہاں پہ, تو میں اسی طرح یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی اچھی بھائی صاحب نے آج بات کی ہے کہ یہاں یونٹی جو ہے وہ سب سے ضروری ہے. اگر ہم مل کر تمام خادم, جیسے بھی آپ دیکھتے ہیں اگر 10 سال پیچھے چلے جائیں پاکستان میں تو اتنا ریوائول نہیں تھا. اگر آپ پاکستان میں ریوائول آیا ہے, اگر اور بھی ساتھ متفق ہو کر کام کریں گے تو ایک دن ہم پاکستان کو ریچ کر سکتے ہیں یسوع کے فضل سے. آمین آمین آمین. نورس بھائی آپ کیا کہیں گے؟ سر جیسا کہ ابھی آپ نے بتایا کہ بس ہم نے ملیشیا کے ٹور میں تو ہم نے دیکھا کہ خداوند واقعی اپنے بندے کو استعمال کرتا ہے. پریز دی لارڈ. تو یہ بڑی ایک اچھی سوچ ہے کہ ہم مل جل کے تمام خادمین جو ہیں ان کو بھی ہم یہ زور دیں کہ وہ اپنے دلوں میں سے بدگمانیاں نکالیں اور مل جل کے کام کریں یونٹی پہ. تو اسی سے ہم ترقی کریں گے. ہمیں اپنے ملک کے لیے بھی ترقی کرنی ہے, اپنی قوم کے لیے ترقی کرنی ہے, اور ہمیں اپنی ان نوجوان جنریشن کو آگے بڑھانا ہے. ان کو ہم کیا سبق سکھائیں گے اگر ہمارے خود دل صاف نہیں ہے؟ تو اسی لیے ہم ان کو ایک عملی نمونہ تب دے سکتے ہیں کہ ہم ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہو کے اپنی یونٹی کے ساتھ ان کے لیے آگے ترقی کے موقع پیدا کریں. پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ. بہت خوبصورت بھائی آپ نے کہا. I'm sorry to میں تھوڑا سا انٹرپٹ کر رہا ہوں. میرا سجیشن جب میں دعا کر رہا تھا ادھر, ہم لوگ پلاننگ کر رہے تھے نیکسٹ ایئر کی کانفرنس کی ملیشیا کی, جو ابھی ریورنڈ اگسٹین سے آپ کی بات ہوئی, ایک دم میرا خیال جو آپ کی طرف گیا ادھر بیٹھے ہوئے. آپ تو نہیں دیکھ رہے تھے؟ میں نے کہا خداوند, میں نے نورس بھائی سے یہ بات شیئر کی, میں نے کہا خداوند جب ہمارے ایک خادم کو, تو کیوں نہ ان کو خدا نے برکت دی ہے اتنی بڑی, وہ صرف پاکستان کو برکت نہ دیں بلکہ میرے ساتھ مل کے ہم قوموں کو کٹھے ہو کے برکت. میں نے کہا خداوند میں یہ چاہتا ہوں کہ پاسٹر صاحب کے دل کو کھول. تو جب میں جاؤں, دیکھیں میں سیدھا ملیشیا سے, میں کہیں اور نہیں گیا ہوں, سیدھا میری ڈائریکٹ فلائٹ میں نے ادھر کی کروائی. میں چاہ رہا ہوں کہ آپ ادھر کھڑے ہو, میری ڈریم ہے کہ آپ صرف پاکستان میں نہ کھڑے ہوں, ادھر قوموں کو کھڑے ہو کر برکت دیں, اور یہ میری ڈریم ہے. اور یہ ایک میرا مطلب میرا دل, آپ دیکھ سکتے ہیں میرے خیالات کیسے. پرسم ہم آپ کو اپریشیٹ کرتے ہیں. جب ہم ابھی محوش نے کہا جو دوسروں کو سراب کرتا ہے خدا اس سے سراب کرتا ہے, اور جب ہم یہی ایک دوسرے کے لیے سوچنا شروع کر دیں گے تو پھر ہم آگے بڑھ سکتے ہیں اور زیادہ روحوں کو جیت سکتے ہیں. تو ناظرین جتنے بھی آپ آج خادم بھی دیکھ رہے ہیں, میں آپ تمام خادموں کو بھی دعوت دیتا ہوں کہ آئیں ہم سب مل کر پاسٹر انور فضل کے ساتھ نہیں, اس میرے عزیزو یسوع کے مشن کے ساتھ کھڑے ہوں. کئی دفعہ ہم کہتے ہیں پاسٹر انور فضل کے ساتھ نہیں ہم کھڑا ہونا چاہتے. میرے عزیزو خدا اپنے بندوں کو چنتا ہے اور ان کو یوز کرتا ہے, اور ہم دیکھتے ہیں عزت خدا کی طرف سے ہوتی ہے اور سرفرازی بھی. کلام میں لکھا ہے عزت اور سرفرازی خدا کی طرف سے ہے نہ کہ انسانوں کی طرف سے. ہم دیکھتے ہیں خدا نے موسیٰ کو چنا, خدا نے ڈیوڈ کو چنا, خدا نے ابراہیم, اسحاق, یعقوب کو چنا. اسی طرح میں دیکھتا ہوں خدا نے پطرس کو, یوحنا کو اور پولس رسول کو چنا, اور پھر میں دیکھتا ہوں کبھی ان کو فیل نہیں ہونے دیا بلکہ ہمیشہ خدا نے ان کو کامیاب کیا. بہت سارے لوگوں نے ان کو لیٹ ڈاؤن کرنے کی کوشش کی,
لیکن جو یسوع کے بچے بن جاتے ہیں، مسیح کے ساتھ چلتے ہیں، یہ یاد رکھیں کہ اگر آپ ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے تو خدا آپ کو بھی برکت دے گا۔ اور ہم دیکھتے ہیں جب لوط ابراہیم کے ساتھ ساتھ چل رہا تھا، خدا اس کے بھی کام کو بڑھا رہا تھا۔ میری عزیزو، خدا جو خداوند یسوع مسیح کے بندوں کے ساتھ چلتے ہیں، خدا انہیں سرفراز کرتا ہے۔ خداوند کے بندہ پاسٹر سلیمان کو خدا نے چنا ہے، خدا اسے استعمال کر رہا ہے، تو میرا کام ہے پاسٹر سلیمان صاحب کے ساتھ کھڑا ہو جاؤں۔ میرا کام ہے اگر آپ کو خدا استعمال کرتا ہے آپ کے ساتھ کھڑا ہوں، تو آئیں ہم آج مل کر سب کھڑے ہوں اور سارے مل کر یسوع مسیح کے نام کو جلال دیں۔ ٹرنل لائف منسٹری آپ کو دعوت دیتی ہے، آئزک ٹی وی آپ کو دعوت دیتا ہے، آپ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں، ہم مل کر اس ملک میں بھی کام کریں اور پوری دنیا کو بھی ریچ کریں، تاکہ یسوع مسیح کے نام کو عزت اور جلال ملے۔ تو اسی کے ساتھ ناظرین ہم شارٹ بریک لیتے ہیں، ملتے ہیں بریک کے بعد۔ آپ دیکھ رہے ہیں وننگ سول۔